अस्सलामु अलैकुम, सुबह बखैर, आदाब, इस्तकबाल JNK, हस्ब मामूल वाद मुताबिक गुड मॉर्निंग JNK टीम बे एक फिर तुहंदिस खदमतस अंदर हाजिर और जू दौर कोट कामयाब व कामरान खुश खुशहाल तो आबाद यह सन वमेज तो यह सन तुहंद बाबत दुआ अल्लाह ताला करे दुआ कबूल आमीन या रब्बल आलमीन। अजकिस प्रोग्रामस मज शर्फ मेज़बानी हासिल बरोज तुहज मेज़बान इकरा आखून तो प्रोग्रामस मज शरीक मेज़बान की हैसियत नफीसा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं अच्छे से हूँ, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। अल्लाह मौसम का खुशगवार है, मौसम बहुत ही खुशगवार और मूड भी वैसा ही है। मूड भी बिल्कुल वैसा ही है। और सबसे पहले अपने नाज़रीन तक सलाम दुआ पेश करना चाहूँगी। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, अपनी सेहत का पूरा ख्याल रख रहे होंगे, अपनी दुआओं में हमें याद रख रहे होंगे और ख़ुसूसन माह रमज़ान के इन बाबरकत दिनों में अपनी खसूसी दुआओं में हमें और हमारी पूरी टीम को याद रख रहे होंगे। इकरा बात आपने की कि मौसम बड़ा खुशगवार है, बड़ा ही इस टाइम पे मौसम बहार में ऐसा ही होता है ना कि कभी धूप कभी बारिश कभी छाँव, और बिल्कुल वैसा ही आज भी दिन में मौसम वैसा ही रहने वाला है। बिल्कुल बारिशों का सिलसिला, मतलब बारिशों का सिलसिला नहीं, हल्की फुल्की बारिश हो सकती है और बरालूद रहने के ही मौसम के इम्कानात है। सबसे पहले नाजरीन तक आज का मौसम और ट्रैफिक के अपडेट्स पहुंचाते हैं। श्रीनगर की बात करें तो आज दिन में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 18 डिग्री सेल्सियस और रात का कम से कम दर्जा हरारत 9 डिग्री सेल्सियस के इर्द गिर्द रहने की उम्मीद है। वहीं जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 27 डिग्री सेल्सियस और रात का कम से कम दर्जा हरारत 17 डिग्री सेल्सियस के इर्द गिर्द रहने की उम्मीद है। वहीं ट्रैफिक की बात करें तो ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से मिली इत्तला के मुताबिक आज श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह पर छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त होगी, वहीं बड़ी गाड़ियों को जम्मू से श्रीनगर की ओर रवाना किया जाएगा। SSG रोड और मुगल रोड अभी भी बंद ही रहेंगे। और आज हम बात कर रहे हैं मौसम बहार की, बात कर रहे हैं मौसम बहार में इकरा एक ऐसी चीज़ होती है जिसका हमें ना बड़ी बेसब्री से इंतज़ार होता है। सिर्फ हमें नहीं, मुझे लगता है कश्मीर से बाहर हमारे नेशनल और इंटरनेशनल टूरिस्ट्स को भी उसका बड़ा ही इंतज़ार रहता है। और वो इंतज़ार क्या रहता है, वो हमें हमेशा होता है कि ट्यूलिप गार्डन ये ट्यूलिप गार्डन कारगर सवारी, क्योंकि ये कुछ चंद दिनों के लिए ही हमारा ट्यूलिप गार्डन जो है वो खिलता है। उसमें बागे गुले लाला में हमारे जो गुले लाला होते हैं कुछ ही दिनों को खिलते हैं। तो आज 26 मार्च को हमारे कश्मीर में जो एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन है उसकी ओपनिंग सेरेमनी है। तो ये जो गुले लाला होते हैं ना, ये हमें एक नए आगाज की ना वो एक पहले ही बशारत है ना। बिल्कुल बहुत ही खूबसूरत तरीके से आपने इसको बयान किया, और जिस तरह से आप ये फरमा रही थी इसी तसलसल को बरकरार रखते हुए, चूँकि पिछले साल हमने देखा जब ओपनिंग थी ट्यूलिप गार्डन की तो आज से चंद दिन पहले ही हाँ, तो अर्ली ही स्टार्ट हुआ था और वो पीरियड तकरीबन 33 दिनों तक जारी रहा। मतलब 33 दिनों तक जो ट्यूलिप गार्डन है बाग गुले लाला है वो टूरिस्ट के लिए, विजिटर्स के लिए खुला रहा। तो लुत्फ़अंदोज़ होते रहें। बैनुल अक़वामी सतह से जो टूरिस्ट हैं वो भी आए और हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से टूरिस्ट आए वो भी, और यहाँ से भी कई सारे लोग जोक दर जोक वहाँ पहुंचे। तो कहा गया कि 4.5 लाख विजिटर्स, 4.5 लाख विजिटर्स पिछले साल 2024 में ट्यूलिप गार्डन की और एग्जैक्टली। तो लोग मुख्तलिफ ट्यूलिप्स को जो बिल्कुल डिफरेंट कलर्स के होते हैं, तो पिछले साल तो 72 वैरायटीज थी, इस बार कहा जा रहा है 74 वैरायटीज होंगी। तो 2 वैरायटीज का उन्होंने एडिशन किया हुआ है। और आप जानती है कहाँ से आते हैं? नहीं मालूम? ये नीदरलैंड से आते हैं। तो नीदरलैंड जो है वो बहुत ऐसा बड़ा मुल्क है जो जिसकी पहचान ही ट्यूलिप से है। इनफैक्ट हमारे ट्यूलिप गार्डन को तो कंपेयर ही किया जाता है नीदरलैंड्स के ट्यूलिप गार्डन से, क्योंकि वो सबसे ज्यादा माना जाता है, सबसे ज्यादा बड़ा भी वही है, तो उसके साथ कंपेयर किया जाता है। तो आप खुद सोचिए कि किस हद तक माशाल्लाह कितना अच्छा और बड़ा हमारे यहाँ का ट्यूलिप गार्डन। बिल्कुल। तो नीदरलैंड से ही एक्सपोर्ट होते हैं ट्यूलिप्स मुख्तलिफ कंट्रीज की ओर। तो जब हमने इसका आगाज किया, मतलब हमने ये ख्याल जहन में पाला कि यहाँ पर एक बड़ा ट्यूलिप गार्डन बनेगा, एशियाज लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन बनेगा, जो कि करीब 74 एकड़ जमीन पर फैला हुआ है।
تو تب یہ سوچا گیا کہ یہاں پر ٹولپس لگیں گے اور وہ ٹولپس آئیں گے نیدرلینڈ سے. تو نیدرلینڈ سے آتے گئے, اس میں ویرائٹیز میں اضافہ ہوتا رہا اور ٹورسٹ آتے گئے, لطف اندوز ہوتے رہے. تو بہت ہی خوبصورت موسم ہے آج. بالکل. جب آغاز میں جب ہم یہاں اسٹوڈیوز کی اور آ رہے تھے تو لگ رہا تھا کہ بارش کے امکانات ہیں. تو جب ہم یہاں پہنچے تو ہلکی بارشیں ہونا شروع ہوئی. ابھی کیا حال ہے باہر مجھے نہیں معلوم, کمنٹ سیکشنز میں آپ لکھ سکتے ہیں, ہمیں بھی بتائیے گا تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے باہر کی کیا اس ٹائم پہ موسم کے حالات ہیں. اور ابھی اقرا, ماہ رمضان کے اب آخر کے کچھ دن رہ گئے ہیں اور ماہ رمضان جا رہا ہے. ہم کوشش ہماری یہی رہنی چاہیے کہ ہم اگر ماہ رمضان میں ہم شروعات میں جیسے تھے نا, ہم ماہ رمضان کے جاتے وقت ہم ویسے نہ رہے, ہم میں کچھ تبدیلی آئے اور وہ ایک پازیٹیو چینج ہونی چاہیے ہم میں. ہمیں ماہ رمضان کا مہینہ سکھاتا ہے کہ کیسے ہمیں اپنی لائف میں ڈسپلن اور ہمیں ہر طرح کی سیکھ ملتی ہے اس پورے ایک مہینے میں. اور ان جو بھی ہم سیکھ رہے ہیں ان سیکھوں کو ہمیں یاد رکھنا ہے تاکہ باقی کے 11 مہینے ہم ان پہ عمل کر سکیں. ایسا نہ ہو کہ صرف اس ایک مہینے میں ہم اس پہ عمل کریں اور اس کے بعد ہم بھول جائے باقی کے 11 مہینے. ہمیں صرف انتظار ہوتا ہے کہ ماہ رمضان آئے گا تو ہماری لائف میں کچھ بدلاؤ ہوگا, کچھ اچھی چینجز ہوں گی. لیکن کیوں نہ ہم یہ چینجز لے کر باقی مہینوں میں بھی جائے. جو بھی ہم سیکھ رہے ہیں, سب سے پہلے ہم ٹائم مینجمنٹ کتنا اچھے سے سیکھتے ہیں. ہم باقی کے پورے سال کمپلین کرتے رہتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ملتا, یہ کرنے کا ٹائم نہیں ملتا, وہ کرنے کا ٹائم نہیں ملتا. لیکن ماہ رمضان میں ہم ہر کوئی چیز اپنے مقررہ ٹائم پہ ہی کرتے ہیں, ہم کبھی اس میں آگے پیچھے نہیں کرتے. لیکن ہمیں باقی سال کیوں نہیں کر پاتے ہیں؟ دیکھیے بہت بہت خوبصورت بات آپ نے کی پروگرام کے آغاز میں, چونکہ اس طرح کی باتیں ہم اپنے ناظرین تک پہنچاتے رہتے ہیں. دیکھیں ٹائم مینجمنٹ کی جہاں تک آپ نے بات کی, یہ ایسے اخ ڈسپلن ہیچناوان ماہ مبارک کہ یم سات أسۍ چھِنا ونان باقین دۄہن منٛز ونان اَسہِ ہسا چھُنہٕ ہُتھ چیٖزس خٲطرٕ ٹایم, یتھ چیٖزس خٲطرٕ ٹایم, مگر ییٚتِس چھُو تُہۍ وٕچھان کِتھ کٔنۍ چھِ اِنسان برابر سحرس وۄتھان, أتی تہجد پران, سحر کھٮ۪وان, تمہِ پتہٕ نماز پڑھان. ایگزیکٹلی پتہٕ آسان یہ مطلب اللہ تعالیٰ کا نظام دیکھیں, بانگ گئی کنن بس سٹاپ اٹ. یہ چھُ اکھ ڈسپلن ہیچناوان. لائک یہ ڈسپلن آپ اکیڈمیز میں بھی دیکھتے ہیں, ایسی اکیڈمیز یم زن ڈسپلن اکیڈمیز آسان چھِ, ملٹری اکیڈمیز بالخصوص, تتہِ چھُ آسان بریک فاسٹس اکھ ٹایم کہ تۄہہِ ہسا چھُ یتھ پرٹیکولر ٹائمس منٛز بریک فاسٹ کرُن, امہِ پتہٕ یِیو نہٕ تۄہہِ بریک فاسٹ سرو کرنہٕ کہیٖنۍ تہِ نہٕ. تو اسی طرح سے آپ دیکھیں ماہ مبارک کی یہ خصوصیت کہ آپ کو ٹائم مینجمنٹ اور ڈسپلن لائف کی اور لے کے آتا ہے. تمہِ پتہٕ چھُ یِہے پریکٹس روزان جٲری اسہِ منٛز برابر رٮ۪تس, مگر أسۍ گژھو نہٕ یہِ پتہٕ اکہِ دۄہ سۭتۍ سورُے مٔشراوٕنۍ کینٛہہ. عیٖد چھِ یِوان بس اَسہِ چھُ سورُے مٔشِتھ گژھان, اَسہِ چھُنہٕ پتہٕ سُہ ٹایم ٹیبل روزان یادٕے. نہ, جو بہت بڑا مقصد یہ ہے ماہ مبارک کا, وہ یہ 30 دنوں جو آپ نے یہ پریکٹس کی نا, یہ آپ کو آگے آنے والے وقت میں بھی جاری رکھنی ہے. تبھی ہم اپنی زندگی کو جس طرح سے خوبصورت بنانا چاہتے ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں. یا جو ہم نیو ایئر پہ ریزولوشن بناتے ہیں نا, اس کرو یہ مجھے چھُ باسان یم کھۄتہٕ بوٚڑ چیز کیا ہے کہ سانہِ زندگی میں ریزولوشن فلفل گژھان تو وۄنۍ چھُ اَسہِ اَمہِ پتہٕ اَتھ فالو صرف روزُن کران, اَسہِ چھُنہٕ کانٛہہ ایکسٹرا کرُن کِہیٖنۍ. جو ہم آلریڈی کر رہے ہیں اسی کو ہمیں کنٹینیو کرتے رہنا ہے. چونکہ ماہ مبارک کی ہی بات ہو رہی ہے تو میرے خیال سے پروگرام کے آغاز میں بابرکت شروعات کرتے ہیں, نعت با حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم سننے کی سعادت کرتے ہیں حاصل پروگرام کے آغاز میں, اور پھر پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. رحمت للعالمین حرم کا بس شوکا رحمت للعالمین خلقات اسمز انتخابا رحمت للعالمین حرم کا بس شوکا رحمت للعالمین کفر شرک اسمز قیام لا الہ تمسن پیام کفر شرک اسمز قیام لا الہ تمسن پیام
فکر و فہم کا انقلابا رحمت للعالمین فکر و فہم کا انقلابا رحمت للعالمین حرم کا بس مشکابا رحمت للعالمین حل کرنیاین خدا ثارن بساونی کائنات حل کرنیاین خدا ثارن بساونی کائنات پرت سوالس کن جوابا رحمت للعالمین پرت سوالس کن جوابا رحمت للعالمین حرم کا بس مشکابا رحمت للعالمین تمچی قرآنس شرح قرآن یتناوات من تمچی قرآنس شرح قرآن یتناوات من حسن تقدیر چی کتابا رحمت للعالمین حسن تقدیر چی کتابا رحمت للعالمین حرم کا بس مشکابا رحمت للعالمین انبیاء ساری چیزن تارک نبوت کیس نبس انبیاء ساری چیزن تارک نبوت کیس نبس تارکن مزمہتابا رحمت للعالمین تارکن مزمہتابا رحمت للعالمین حرم کا بس مشکابا رحمت للعالمین خلقات اسمز انتخابا رحمت للعالمین حاصل کرتے ہیں کیونکہ ہمارے جو ریگولر ویورز ہیں وہ جو کہ اس وقت سحری کا وقت ہے تو صبح بیدار ہوتے ہیں اور اس کے بعد نماز بھی ادا کرتے ہیں، لیکن کچھ ایسے ہمارے ریگولر ویورز ہیں نا وہ سوتے ہی نہیں اس کے بعد انہوں نے برابر اپنی جگہ یہ طے کیا ہوا ہے کہ ہم نے مارننگ شو دیکھنا ہی دیکھنا ہے، تو برابر 8 بجے ٹی وی سیٹ یا اپنے اینڈرائڈ فون کے ذریعے سے اسمارٹ فونز کے ذریعے سے پروگرام دیکھیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ پروگرام دیکھتے ہیں اور کمنٹس بھی کرتے ہیں۔ اس کے لیے تہہ دل سے آپ کا بہت بہت شکریہ، پیار و محبت سے نوازنے کا بہت
بہت بہت شکریہ. خیر, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اس وقت ہم لیتے ہیں ایک کمرشل بریک اور آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے. آپ دیکھتے رہیں پروگرام گڈ مارننگ جے کے. عبادت وہی جو دل سے ہو, دعا وہی جو دل سے نکل آئے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. بیک پھر تو خوش آوے تو چھو وچھاں پانون من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے کے. ہم جانتے ہیں کہ اب آپ کو انتظار ہوتا ہے, اشتیاق ہوتا ہے کہ ہم آپ کی ملاقات آج کے اس پروگرام میں کن مہمان شخصیت سے کرانے جا رہے ہیں, اور ہمارے آج کے اس پروگرام کا موضوع کیا رہے گا. بہت ہی اہم موضوع ہے میرے خیال سے. اسٹوڈنٹ کمیونٹی جو اس وقت دیکھ رہی ہے ان کے لیے آج کا یہ پروگرام بڑا ہی سود مند ثابت ہوگا انشاءاللہ. آج کے اس پروگرام میں ہم تعلیم کے تعلق سے بات کرنے جا رہے ہیں. جب ہم تعلیم کے معیار کے تعلق سے بات کرتے ہیں ناظرین محترم, تو ہم یہ تصور کرتے ہیں کہ ہمارے یہاں انفراسٹرکچر صحیح ہونا چاہیے, بیسک ایجوکیشن جو بچوں میں امپارٹ کی جاتی ہے وہ صحیح ہونی چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں اسکولز میں جو ٹیچرز ہیں یا اسٹوڈنٹس ہیں ان کے درمیان جو کمیونیکیشن ہے اس میں کس طرح کا فرق ہمیں آج کے اس موجودہ دور میں دیکھنے کو مل رہا ہے, وہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. کیونکہ آگے جا کے وہ جو بیس ہے جب وہ صحیح ہوتی ہے نا ہماری, تب جا کے ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس مختلف فیلڈز میں ایکسل کرتے ہیں. پہلے ہم یہ دیکھتے تھے کہ جب اعلیٰ تعلیم کے تعلق سے ہم بات کرتے تھے تو ہمارے ذہن میں کچھ ایک یونیورسٹی کا نام آتا تھا. میں آج سے تقریباً 10-15 سال پہلے کی بات کروں گی. کشمیر یونیورسٹی یعنی یونیورسٹی آف کشمیر کا نام ہمارے ذہن پر چھپ گیا تھا. مگر آج آپ دیکھیں, آج ہمارے یہاں جموں کشمیر میں کئی ساری یونیورسٹیز ہیں اور اسٹوڈنٹس بالخصوص وہاں کا انتخاب کرتے ہیں, مختلف کورسز کے تحت اعلیٰ تعلیم حاصل کرتے ہیں. ایسے میں آج کے اس جدید دور میں اگر کوئی اسٹوڈنٹ کشمیر یونیورسٹی کا انتخاب کریں, وہاں کوئی کورس چنیں, تو کیوں چنیں, یہ ایک سوال. ایڈمیشنز کے تعلق سے جب ہم بات کرتے ہیں تو آج کل اس جدید دور میں اسٹوڈنٹ یہ سوچتا ہے کہ میں نے جی اس پرٹیکولر کورس کے بارے میں آن لائن سنا ہے, اس سوشل میڈیا کے ذریعے سے سنا ہے, کیا یہ کورس اس یونیورسٹی میں اویلیبل ہے یا نہیں, وہ دیکھنا بڑا ہی ضروری ہے. تو میرے خیال سے کچھ ایسے سوالات جو ہمارے ذہنوں میں قائم ہیں, آج کے اس پروگرام میں تفصیلاً اس تعلق سے بات کریں گے. کشمیر یونیورسٹی آف کشمیر کے تعلق سے بات کریں گے. ہم اکیلے نہیں بلکہ ہمارے ساتھ جو آج کے اس پروگرام میں مہمان تشریف فرما ہیں, آپ ہیں پروفیسر فیاض احمد, ڈائریکٹوریٹ آف ایڈمیشنز اینڈ کمپٹیٹیو ایگزامینیشنز. بات چیت کے سلسلے کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت بہت استقبال آپ کا, بہت شکریہ ہماری دعوت قبول کرنے کے لیے. پہلے میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں گا جی, اور اس کے بعد پوری دوردرشن ٹیم کو, اور اس میں خصوصاً اقرا آپ کا اور نفیس آپ کا, بہت شکریہ. کیونکہ جب بات ہوئی آپ کی ٹیم سے تو میں نے مناسب سمجھا کہ جیسے آپ نے بھی بولا کہ گل لالا کا انتخاب آغاز ہونے والا ہے, تو وہ ایک نئے سال کے آغاز کی بشارت دیتا ہے. تو اسی طرح بچے جو پچھلے سال جو ڈگریاں کمپلیٹ کری ہیں یا ابھی کرنے جا رہے ہیں, آگے وہ کون سا سفر طے کریں گے, تو اس لحاظ سے میں نے سوچا کہ یہ ایک اچھا ہی موقع ہے کہ ہم آپ کے ساتھ جڑ جائیں اور اس پروگرام کی وسادت سے ہم بچوں تک, اسٹوڈنٹس تک جو خواہش رکھتے ہوں گے یونیورسٹی آف کشمیر جوائن کرنے کے لیے مختلف کورسز کے لیے, تو اس کے لیے ہم نے لبیک کہا اس پروگرام پہ, اس لیے آپ کا تہہ دل سے شکریہ. بہت یہ ہماری خوش بختی ہے اور بہت ہی خوبصورتی سے آپ نے اس کو ایکسپلین کیا اور آپ نے اس کو تشبیہ دی جو ہم آج دیکھیں گے. باغ گل لالا کی اوپننگ ہوگی, اس کے ساتھ کئی سارے سوالات جس طرح سے میں عرض کر رہی تھی آغاز میں ذہنوں میں قائم ہیں میرے بھی اور نفیسہ, اور کچھ لوگ جو دیکھتے ہیں اور وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم ان کی طرف سے آپ کو سوال پوچھیں, وہ بھی ضرور کریں گے. لیکن آغاز میں بنیادی باتیں جان کر کے بتائیے گا آپ کی پیدائش کہاں ہوئی, اور پھر تعلیم و تربیت کے تعلق سے جب ہم بات کرتے ہیں تو کہاں مکمل کی. میں بالکل سری نگر کے پاس میں ایک علاقہ نوگام, نوگام نٹی پورہ, بالکل وہاں سے یہ تعلق رکھتا ہوں. وہیں میری پیدائش بھی ہوئی ہے, ہیریڈیٹری وہاں کے رہنے والے ہیں.
तो इब्तदाई तालीम वहाँ की गवर्नमेंट मिडिल स्कूल में हुई है 8वीं जमात तक। 8वीं जमात के बाद फिर शिफ्ट हुए खालसा हाई स्कूल, वहाँ पे 9वीं और 10वीं जमात की तालीम हासिल करी और फिर 11वीं और 12वीं की तालीम DAV जवाहर नगर, वहाँ से 2 क्लासेस पास करे। तो उसके बाद अमर सिंह कॉलेज, चूँकि पास में वही कॉलेज पढ़ता था, तो वहाँ से ग्रेजुएशन करी। तब हमारे टाइम में 2 साल का ग्रेजुएशन होता था। अच्छा। BSc प्रीवियस, BSc फाइनल, जैसे आज का 3 साल का है वो तब नहीं हुआ करता था। तो उसके बाद स्ट्रेट वे यूनिवर्सिटी का, सेम यूनिवर्सिटी का जहाँ मैं अभी फाइज हूँ, वहीं एडमिशन लेने की सोची। और यही तो था हमारे जहन में तो कश्मीर यूनिवर्सिटी हमारे जी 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 सीधी सी बात है, बच्चे मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स में ट्राई करते हैं, तो मैंने भी 4-5 सब्जेक्ट्स में ट्राई करा। तो अल्लाह ताला का करना था कि ज़ूलॉजी जो मेरी पसंद थी, तो उसमें मेरा एडमिशन हुआ। तो फिर ज़ूलॉजी में ही मैंने वहीं पे पोस्ट ग्रेजुएशन करी और अल्लाह ताला के फजल से, अपने वालिदैन की दुआओं से और उस्ताद किराम की मदद से मैं उस बैच का टॉपर है जिसको हम गोल्ड मेडलिस्ट बोलते हैं। तो उसके बाद सेम ही डिपार्टमेंट में मैंने MPhil किया। तो MPhil के बाद PhD कंटिन्यूटी में करा। तो उसी के दौरान में मेरी तकरीरी वहाँ पे हुई और तब से लेके आज तक मैं उसी डिपार्टमेंट में फाइज हूँ। मुख्तलिफ अहदों पे, जैसे पहले होता है उसका, तब लेक्चरर बोलते थे, आज असिस्टेंट प्रोफेसर बोलते हैं, तब रीडर हुआ करता था, अब एसोसिएट प्रोफेसर बोलते हैं। तो उसके बाद प्रोफेसर। तो ये मेरा तालीमी सफ़र है। बहुत खूब आपने बताया अपने बारे में, अपने सफ़र के बारे में कि किस तरह से आपने तालीम हासिल की है। आपने कहा कि उस टाइम पे आपने काफ़ी और सब्जेक्ट्स में भी शायद फॉर्म भरा होता एग्जामिनेशन के लिए। तो ये बताइएगा कि ज़ूलॉजी के अलावा कौन से और सब्जेक्ट्स थे जिसमें आपने उस टाइम पे फॉर्म भरा, और अगर ज़ूलॉजी नहीं होता तो आप कौन से दूसरे सब्जेक्ट? हाँ, ज़ूलॉजी था, बॉटनी था, केमिस्ट्री था, बायोकेमिस्ट्री था, और तब उन्हीं दिनों में बी फार्मेसी लॉन्च हुआ था। तो ये 4-5 चॉइसेस थी मेरी, लेकिन पहली चॉइस मेरी थी ज़ूलॉजी। ज़ूलॉजी आपकी क्योंकि एनिमल साइंस है, एनिमल्स के साथ, और उनके हम भी उसी जुमरे में आते हैं। अच्छा। तो इसलिए पहले से कोशिश थी कि मैं इस सब्जेक्ट में दाखिल, इस सब्जेक्ट में आपकी अपनी चाहत थी। तो लाइक योर ओपन कि कोई भी सब्जेक्ट हो, जिस तरह से आपने कहा कि इंटरेस्ट आपका रहा ज़ूलॉजी, लेकिन बाकी सब्जेक्ट्स में भी आपने बिल्कुल फॉर्म भरा। यहाँ पे एक चीज़ सीखने को मिलती है ना कि हमें हमेशा एक ही चीज़ के साथ हम जुड़े रहते कि अगर इसमें नहीं हुआ तो मैं कुछ और नहीं करने वाला हूँ, लेकिन इन्होंने अपने लिए ऑप्शंस खुली रखी थी। इसी तरह से हमें भी है अपने लिए प्लान A प्लान B हमेशा ओपन रखना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम एक ही चीज़ के पीछे पड़े रहे। ये आपने बहुत अच्छी बात हमें बताई और हमारे नाज़रीन तक भी हम ये बात इसीलिए पहुँचाना चाहते हैं कि हमेशा अपने लिए ऑप्शन जो है वो खुले रखे। जी इकरा, बिल्कुल सही कह रही हैं आप नफीसा। अच्छा फयाज साहब, मेरे जहन में, चूँकि मैं कश्मीर यूनिवर्सिटी की ओर ज़रूर आऊँगी, मैं जैसे अर्ज़ कर रही थी कि पहले, आज से तकरीबन 10-15 साल पहले हमारे जहन में सिर्फ एक ही यूनिवर्सिटी थी, वो है कश्मीर यूनिवर्सिटी, कि अगर हमने आगे आला तालीम हासिल करनी है तो यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर से ही करनी है। मगर वक्त गो बदलान, आज वचान कि सानी यथ कशीर अंदर यूनिवर्सिटीज़, तम पे बच्चे गसान तौर तो तमिक इंतखाब करान, तक कोर्सेज आज दिन यथ मज एडमिशन करान तो आला तालीम हासिल करान। वन अगर वनकन किस दौरस मज, मे पता मे पज़ यह गोडनेथै सवाल पृछुन, मगर बह पृछ, वन अगर वनकन किस दौरस मज कह कश्मीर यूनिवर्सिटी हुंद इंतखाब कर, वन तो क्या कर? इकरा, जैसे आपने खुद ही फरमाया कि कश्मीर यूनिवर्सिटी से ये रीजन सारे प्रेन यूनिवर्सिटी, अगर अमिस हिस्ट्री कुन गो यूनिवर्सिटी 1938 मज बने यूनिवर्सिटी, तम सात कुन यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर तो यूनिवर्सिटी जम्मू एंड कश्मीर, तम पे गए 2 यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर तो यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू, अख गो जम्मू अख रुक सही। तत पे रीसेंट पास तान यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर यूथ अला तालीम दिवान, तम हिसाब बन अगर यीच प्रेन यूनिवर्सिटी अकॉर्डिंगली यीच ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप गोमुत। तो अगर वनकस कत करो रेगुलर मोड तो डिस्टेंस मोड प्रोग्राम्स ऑफर करान 110 प्रोग्राम्स, ओबियसली वचित कि 1938 पे आज तान कोता यूनिवर्सिटी ग्रो गम, कोता इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ोमुत, कोता एक्सपर्टाइज बढ़ेमत। तो ओबियसली मे बासान कि सारे प्रेन यूनिवर्सिटी आने हैसियत, सारे बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर आने हैसियत कर बह ओबियसली यह कि सन यूनिवर्सिटी द बेस्ट यमन प्रोग्राम मज ऑफर करान, चूँकि मे वो गोड़े यूता यूता तजुर्बा बढ़ान, यूता यूता प्रोन अक डिपार्टमेंट बना, तूता तूता तमिक ओबियसली स्टैंडर्ड बढ़ान। तम हिसाब वन बह
اگر نیکسٹ کران گریڈنگ یونیورسٹیز اگر گریڈنگ ہز کت کرو یونیورسٹی پلس یونیورسٹی أزکِس ڈیٹس مز اگر وچو ٹاپ یونیورسٹیز یونیورسٹی ونکس 14مس نمبرس پہ سٹیٹ پبلک یونیورسٹی تم کس 14مس نمبرس پہ تو اس انٹرنیشنل رینکنگ گژھان تر مز یونیورسٹی گۄڈنِکٮ۪ن 50 یونیورسٹیزن مز دیٹ اوبیسلی مینس کہ یونیورسٹی ون آف دی بیسٹ یونیورسٹی. بہت خوب. تو جس طرح سے آپ نے رینکنگس کے اعتبار سے دیکھیں تو بجا فرما رہے ہیں آپ کہ یونیورسٹی کافی آگے آئی ہے, کافی بدلاؤ آیا ہے انفراسٹرکچر کے تعلق سے. تعلیم کے تعلق سے ہم ابھی بات کریں گے انشاءاللہ پروگرام میں آگے, لیکن فی الحال ہم یہاں پر ناظرین محترم رکتے ہیں ایک پرومو کے لیے. یہ پرومو ابھی سنگنگ سٹار کے تعلق سے جو پروگرام انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آنے والا ہے, یہ پہلے دیکھیں پرومو. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جین کے, اور آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ ہمارے مہمان تشریف فرما پروفیسر فیاض احمد صاحب جو کہ ڈائریکٹریٹ آف ایگزامینیشن اینڈ ایڈمیشنز کشمیر یونیورسٹی ہے. بات کر رہے ہیں ہم کشمیر یونیورسٹی کے تعلق سے کہ وہاں کون سے کورسز کروائے جاتے ہیں اور کون سے کورسز میں بچے جو ہے وہ ایڈمیشنز لے سکتے ہیں. ابھی وقت آپ نے کہا کہ ابھی نئے سال کا آغاز یونیورسٹی میں ہو رہا ہے کیونکہ اب نئے ایڈمیشنز جو ہے اب ہونے والے ہیں, تو کیا کون سے وقت پر کون سے کورسز کے لیے یو جی کورسز کے لیے کب ایڈمیشن لے سکتے ہیں, پی جی کورسز کے لیے کب ایڈمیشن لے سکتے ہیں, اس کے بارے میں آپ ہمیں بتائیں. نفسہ یہ بات بہت اہم ہے کہ بچے کو پہلے سے پتہ ہونا چاہیے. تو یوں ہی میں نے ریسنٹلی ایکچولی ٹیک اوور کیا ہے. اس سے پہلے میں جیسے میں نے بولا کہ یہ لمبا سفر ہوتا ہے. بیسیکلی میں استاد ہوں زولوجی میں, پڑھاتا ہوں زولوجی میں, لیکن اس کے بعد یونیورسٹی میں کچھ ایڈیشنل اسائنمنٹس رہتے ہیں. تو اس سے پہلے میں زولوجی میں ہیڈ تھا 3 سال کے لیے, اس کے بعد میں انوائرمنٹل سائنس میں ہیڈ تھا 5 سال کے لیے, اس کے بعد میں ڈی انفلوئنس ویلفیئر بھی رہا ہوں, اس کے بعد ڈائریکٹر ڈی کا بھی رہا ہوں, اس کے بعد ریسنٹ پاس میں ڈائریکٹر مالوی مشن ٹیچر ٹریننگ سینٹر تھا, اور ابھی 1-1.5 مہینہ 2 مہینہ پہلے میں نے ٹیک اوور کیا. تو جو میں نے ٹیک اوور کیا تو میں نے اپنے جو میرے پریڈیسیسرس ہیں ان کا وہ دیکھا کہ انہوں نے کیسے اس ڈائریکٹریٹ کو چلایا, تو اس کے حساب سے ہم نے ایک کیلنڈر ترتیب دیا. تو چونکہ ابھی جو ایگزامینیشنز کے وسط سے ہم بات کریں تو آج کلاس 12 کا 12ویں جماعت کا آج آخری پیپر ہے. اس کا مطلب ہے کہ پہلے ہمارا جو کلائنٹیل ہے, پہلے ہمیں جن اسٹوڈنٹس پر فوکس کرنا ہے وہ ہمارے 12ویں جماعت کے طلباء ہیں. تو ان کے لیے ہم نے جو پروگرام آگے ترتیب دیا, جو ہم نے کیلنڈر ترتیب دیا ہے, اس کے حساب سے ہم 17 اپریل کو نوٹیفکیشن ایشو کر رہے ہیں تاکہ وہ بچے اپلائی کریں. اب آپ کا یہ سوال ہوگا کہ اگر آج ایگزام ختم ہو رہا ہے ہم 17 کو کیوں کر رہے ہیں, چونکہ ان بچوں کا ابھی رزلٹ آنے میں تھوڑا ٹائم لگ جائے گا. تو وہ رزلٹ کے اعتبار سے ہم نے تھوڑا بہت اس میں 10-15 دن کا گیپ دیا. 17 تاریخ سے ہم اپلیکیشنز انوائٹ کریں گے. وہ لگ بھگ 20-25 دن چلتا ہے وہ ہمارا پروسیس, جب تک بچے اپلائی کر سکتے ہیں. سارا آن لائن ہے. یہ ان بچوں کے لیے جنہوں نے جو 12ویں جماعت میں انہوں نے ایگزام دیا ہے یا جنہوں نے ابھی تک 12ویں جماعت پاس کیا ہوا ہے. کیونکہ ہمارا جو پروسیس ہوتا ہے وہ ہم جس کو پروویژنل بولتے ہیں, کہ ہم ان بچوں کا نقصان نہیں کرنا چاہتے ہیں جنہیں ابھی 12ویں جماعت کا ایگزام دیا اور ابھی وہ رزلٹ نہیں آیا, تو وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد مئی کے آس پاس میں مینز 18 مئی کے آس پاس میں ہم نے رکھا ہوا ہے کہ ان کا وہ انٹرنس ایگزامینیشن جس بیسس پہ, چونکہ بچے ڈفرینٹ بورڈ سے آتے ہیں, ان کا پرسنٹیج مارکس ڈفرینٹ ہوتا ہے, تو ہر جگہ پہ ہم وہ پرسنٹیج کے بیس پہ ایڈمیشن نہیں کرتے, لیکن اس کا اپنا ایک پیٹرن ہے کہ ہم انٹرنس بیس, تاکہ ہم کو ایک لیول فیلڈ ملے ہر کسی کو. تو مئی کے آخر میں ان کا وہ انٹرنس ہوگا, تو جون میں ہم ایڈمیشن انشاءاللہ کمپلیٹ کر رہے ہیں. ہم نے ایک پورا کیلنڈر دیا ہوا ہے جو ہماری ویب سائٹ پہ انشاءاللہ اسی ہفتے میں اویلیبل ہوگا. تو اس کے حساب سے بچوں کو وہ دیکھنا ہے کہ ہمیں کس دن فارم بھرنا ہے, کس دن ہمیں پھر انٹرنس کے لیے تیاری کرنی ہے, پھر جو رزلٹ نکلے ہم نے رزلٹ کی ڈیٹس بھی مشتہر کرے ہوئے ہیں, اور پھر ایڈمیشن کس تاریخ پر کرنا ہے, کتنے دن ملنے ہیں. تو یہ ہو گیا
जिनको हम यूजी प्रोग्राम्स कहते हैं, चूँकि हम तो यही दुआ करेंगे जिस तरह से आपने बाकायदा एक कैलेंडर बनाया हुआ है और प्लान्ड है सब कुछ कि किस दिन पे रिजल्ट्स आएंगे, किस दिन पे एग्जाम्स कंडक्ट होंगे, तो उसी मुताबिक हम तो यही दुआ करेंगे। अब हम पीजी के बारे में ज़रूर बात करेंगे, लेकिन फिलहाल हम रुकते हैं यहाँ पर एक वक्फे के लिए, अगर आपकी इजाज़त हो तो। नाज़रीन मोहतरम, एक कमर्शियल ब्रेक लेते हैं यहाँ पर और उसके बाद जल्द हाजिर होंगे आपकी खिदमत में। अखबारात की सुर्खियाँ भी आप तक पहुँचानी है, आप देखते रहें प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के। मोहब्बत वही जो दिल से हो, इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। दिल से बनी हर चीज पुश्तों तक चलती है, इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है, ताकि आप जो कुछ भी बनाएं दिल से बनाएं। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JN के और आज के प्रोग्राम में हमारे साथ हमारे मेहमान तशरीफ फरमा प्रोफेसर फयाज अहमद साहब, जो कि डायरेक्टरेट ऑफ एग्जामिनेशन यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर है। उनसे बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे, लेकिन अभी वक्त हुआ चलता है आप तक अखबारात की सुर्खियां पहुंचाने का। मेरे पास उर्दू रोजनामा है, खबर है हुकूमत AAY घरों को 200 यूनिट मुफ्त बिजली फराहम करने की वादा बंद, सार्फिन से ज्यादा बिलों की वसूली नहीं, मीटर्ड सार्फिन को असल खपत की बुनियाद पर बिल, बगैर मीटर्ड सार्फिन के लिए फ्लैट रेट। जी मकामी अंग्रेजी रोजनामा मेरे पास और इस अखबार से भी ये एक अहम खबर सुनिएगा। चेंज ऑफ एक्सप्रेशन नॉट टू ऑल्टर RUT स्टेटस, CM उमर अब्दुल्ला। जी उर्दू अखबार से खबर है हुकूमत हिंद ने खेलों के 4 मंसूबों के लिए 14.75 करोड़ रुपए जारी किए, सतीश शर्मा। जी मकामी उर्दू रोजनामा मेरे पास भी और इस एक अहम खबर इसमें शाया हुई है, जो कि असेंबली में बिल एक पास हुई है, इस ताल्लुक से ये खबर शाया हुई है जो आप सुनिएगा। 1.12 लाख करोड़ का बजट मंजूर, 2025-26 के लिए तखसीसी बिल पास। जी अंग्रेजी रोजनामा मेरे पास है, खबर है क्रैकडाउन ऑन डिजिटल फ्रॉड्स, 7.81 लाख सिम्स, 83,000 व्हाट्सएप अकाउंट्स ब्लॉक्ड, गवर्नमेंट। मकामी अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में और VDP पर अनवान के तहत इसमें खबर शाया हुई है। रजिस्ट्रेशन ऑफ 3.7 लाख अनएम्प्लॉयड यूथ ऑन एम्प्लॉयमेंट पोर्टल कॉज फॉर ग्रेव कंसर्न, सो गवर्नमेंट मस्ट टेक कंक्रीट स्टेप्स टू टैकल इट इफेक्टिवली इन जम्मू एंड कश्मीर। उर्दू रोजनामा मेरे पास है, खबर है वादी के कई इलाकों में मतला अबर आलूद, कहीं बारिशें, 27 मार्च तक हल्की से दरमियाना दर्जे की बारिशों और बालाई इलाकों में बर्फबारी की पेशगोई। जी दिलदोज खबर एक अखबार में शाया हुई है, मेरे ख्याल से आपने सोशल मीडिया के जरिए से भी इस हवाले से कल देखा होगा। फायर डिस्ट्रॉय 17 रेजिडेंशियल हाउसेज, leaving 29 families homeless in Old Town बारामूला। जी आखिरी रोजामा मेरे पास है, खबर जो कि हमने पहले ही आप तक पहुंचाई। खबर ये है कि विटनेस अ मेस्मराइजिंग सी ऑफ कलर्स विद ओवर 1.5 मिलियन ट्यूलिप्स इन फुल ब्लूम, ओपनिंग सेरेमनी ऑफ ट्यूलिप शो 2025 on 26th March 2025 at Asia's largest tulip garden, Srinagar, by जनाब उमर अब्दुल्ला, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जम्मू एंड कश्मीर। एक जिसके बारे में हमने पहले ही बात की कि आज इनॉग्रेशन, आज ओपनिंग है 2025 में जो हमारा ट्यूलिप गार्डन ओपन हो रहा है, जो कि अभी हमारे नाजरीन विजुअल्स देख सकते हैं घर बैठे ही, क्या उन्हें वहाँ ट्यूलिप गार्डन के नजारे हो रहे हैं, उन्हें एक आइडिया मिलेगा कि वहाँ जाकर उन्हें क्या देखने को मिलेगा। लेकिन एक चीज है ना इकरा, जो हम वीडियो में देख पा रहे हैं, लेकिन जो असल सामने जो हम मंजर देखेंगे तो उसमें कितनी जमीन आसमान की फर्क रहती है। और इंसान आजकल मुख्तलिफ तस्वीर खींचता है, वहां जाके उसका मकसद मेन यही होता है कि बाग में एंटर हो गए, पहले मैंने कोई फोटो लेनी। हाँ, तो इस तरह से हमने देखा कि पिछले साल जब हम बात कर रहे थे, आगाज में ही हमने इस हवाले से बात की, 2024 में भी कई सारे विजिटर्स आए
اور ہمارے یہاں ٹولپ گارڈن کی اور رخ کر گئے اور اس حوالے سے ہم نے دیکھا کہ ریونیو بھی کافی اچھا خاصا جنریٹ ہوا 14.5 کروڑ روپے جو کہ ایک ریکارڈ رہا 2007 سے پہلی مرتبہ 14.5 کروڑ روپے ریونیو جنریٹ ہوا ہے پچھلے سال 2024 میں اور اس بار ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اس سے زیادہ ہوگا. اس بار ایکسپیکٹ یہ بھی کیا جا رہا ہے کہ اگر پچھلے سال 33 دنوں تک یہ باغ اوپن رہا ہے اس بار شاید 40 دنوں تک یہ اوپن رہے گا. کیونکہ میں نیدرلینڈز کے تعلق سے بات کری تھی نا وہاں پہ بہت بڑا اسی طرح کا ایک ٹولپ گارڈن ہے جو کہ پوری دنیا میں بڑا ٹولپ گارڈن ہے. تو وہاں بہت سارے ٹولپس اسی طرح سے کھلتے ہیں اور وہاں پر یہی کوشش ہوتی ہے کہ یہ جو ٹولپ فیسٹیول ہے زیادہ سے زیادہ دنوں تک چلے. تک موسم تیتھ تو موقع تک لگ بھگ مارچ پہ میس تام یہ ٹولپ فیسٹیول روزان جاری مگر یہ سانہ کشیر اندر یہ 30-40 دہ یہ مخصوص یہ اندر. تو دیکھیں خوبصورت کلرز دیکھیں آپ ٹیلی ویژن اسکرین پر صاف طور پر آیا ہے اور ایسے ہی قریب 74 ویرائٹیز ہیں ٹولپس کی جو ٹولپ گارڈن میں کھلنے والے ہیں کھلے بھی ہیں اور آنے والے دنوں میں کھلیں گے بھی. تو کئی سارے ٹورسٹ بین الاقوامی سطح کے بھی ہمارے یہاں ہندوستان کے مختلف علاقوں سے بھی ٹولپ گارڈن کی اور جائیں گے رخ کریں گے. اور یہ ایک ایسے ہمارے ہاں جو باغات ہیں مختلف باغات ہیں ان میں سے ایک ایسا باغ ہے جہاں زیادہ سے زیادہ ٹورسٹ جانے کی کوشش کرتے ہیں. تو وہ نقطام تم پراران کہ کر گژھِ یہ اوپن اس گژھو کشمیر ٹرپ تم پلان کران اکارڈنگ ٹو دی اوپننگ آف دی ٹولپ گارڈن. ایگزیکٹلی تمو آسان وچھمت ویڈیوزن من یا پکچرزن من یہ کوتاہ خوبصورت یہ باغ نا باسان ود ڈفرنٹ ویرائٹیز آف فلاورز یم زن اتھ آسان. تمہ پتہ تم تہ کوشش کران کہ ہم لوگ وہاں جائیں اپنے آنکھوں سے اسے دیکھ سکیں. ایگزیکٹلی تو اس وقت چونکہ یہ براہ راست ہم اپنے ناظرین تک یہ خوبصورت سی تصاویر پہنچا رہے ہیں لیکن جیسا کہ آپ بھی بجا فرما رہی تھی کہ مزہ تیلی یل انسان اوتت پان گژھِ پان وچھِ کت کچھ مختلف کلرک اتہ زن ٹولپس وہ کھلے ہوئے ہیں. تو جب انسان جائے گا تو خود ایکسپیرینس کرے گا تو وہ ایک ڈفرینٹ ایکسپیرینس ہوگا اس کے لیے. اچھا مجھے ایک بات بتائیں نفیس صاحب 2007 سے ہے نا پہلی بار اس کی انوگریشن ہوئی ہے تب سے ابھی تک کتنی دفعہ آپ گئی ہوں گی کچھ آئیڈیا ہے؟ میں گئی ہوں ٹوٹل 2 دفعہ. اچھا 2 دفعہ گئی ہیں. میں تقریباً 3 بار گئی ہوں. ایک تو جب جس کا آغاز ہوا تھا تب آئی واز ان اسکول تو سٹارٹ میں ہی ہوا تھا اس کا آغاز. اس کو پتہ پلان ٹرپ کرنے ایگزیکٹلی پتہ وونک کہ اور چھ گژھن تو پہلی مرتبہ میں نے دیکھا ٹو بی ویری آنیسٹ سامنے ٹولپ دیکھا ہے. تو سو میموری چھ ون تہ میانس ذہنس میں سو ویوڈ اینڈ کلیئر. خیر یہ تو رہی ٹولپ گارڈن کی بات. اب پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. آج کے ہمارے گیسٹ جو ہے ان سے باتوں کا سلسلہ ہم جاری رکھتے ہیں. ان سے ہم سوال پوچھ رہے ہیں کشمیر یونیورسٹی میں ایگزامینیشن سے ریلیٹڈ کشمیر یونیورسٹی میں ایڈمیشن سے ریلیٹڈ. تو ان سے ہم بات کر رہے تھے. ابھی آپ نے بتایا کہ ابھی جن کا 12th کا ایگزام ہو چکا ہے یا ہونے والا ہے ان کے لیے ایڈمیشنز ہمارے پروویژنل ہو جائیں گے اپریل میں سٹارٹ ہو جائیں گے. اپریل میں وہ جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اب اگر ہم پی جی کی بات کریں پی جی میں جن کا ہو چکا ہے مطلب اپنا یو جی کمپلیٹ ہو گیا وہ ایلیجیبل ہو جائیں گے پی جی کے لیے. لیکن پی جی میں ڈفرینٹ جو ہے ہمارے پوسٹ گریجویشن کے اسٹریمز رہتے ہیں. تو اس کے حوالے سے بھی ہم آپ سے بات کریں گے کہ اب پی جی ایگزامینیشنز کے لیے کب کون سا وقت رہے گا ایڈمیشنز کے لیے. لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹا سا کمرشل کے بعد ہم اپنے گیسٹ سے جو ہے ان سوالات کے جواب جانیں گے. کیا آپ کو پتا ہے آپ اپنی سالانہ بجلی بل کو 0 بنا سکتے ہیں؟ پی ایم سوریہ گھر مفت بجلی اسکیم JNK کے عوام کو اب سولر روف ٹاپس مہیا کروا رہی ہے 65% تک کی سبسڈی کے ساتھ. آپ ہمارے رجسٹرڈ وینڈرز کے ذریعے اپنے گھر میں سولر سسٹم لگوا سکتے ہیں اور اپنے بجلی بل کو کافی حد تک گھٹا سکتے ہیں. میرا نام محمد سیفی کنٹ ہے. میں نے 6 کلو واٹ کا یہ سولر آن گریڈ لگوایا. مجھے کافی سہولیت ہو گئی. بل بھی کم آنے لگی. اس کا جو کاسٹ ہے 3,08,000. اس میں سینٹر کی طرف سے آتی ہے 80,500 روپیز کی سبسڈی. وہ مجھے مل گئی ہے. آن گریڈ میں کیا فائدہ ہے؟ اس میں اگر آپ جو بھی جنریٹ کریں گے اگر آپ وہ یوز نہیں کر رہے ہیں وہ گریڈ کو جائے گا. آپ کو وہ کاؤنٹ ہوگا ایز ایکسپورٹ انرجی اور آپ کو انسینٹیوائز کیا جائے گا. مطلب آپ سمرز میں جو یونٹس گریڈ کو دے رہے ہیں وہ آپ کی کریڈٹس میں سٹور ہوں گے اور ونٹرز میں آپ کی یوزیج کو یہی کریڈٹ یونٹس کمپنسیٹ کریں گے جس سے آپ کا بل بہت ہی کم ہو جائے گا. اگر ایک نارمل کنزیومر لیں گے
ठीक है ना, जिसकी बिल तकरीबन 3,000 रुपये आती है महीने की। अगर वो 5 किलोवाट सोलर जो रूफटॉप लगाएगा उसकी बिल ज्यादा से ज्यादा 15, 20, 25 या 30 रुपए आएगी। आप इस फैसिलिटी को आसानी से फाइनेंस करवा सकते हैं। सरकार ने तो ऑलरेडी 2 करोड़ 84 लाख रुपए की सब्सिडी कस्टमर्स को रिलीज कर दी है। इस स्कीम का फायदा लेने के लिए www.pmsuryagar.gov.in पे रजिस्टर करें और KPTCL के चुने हुए वेंडर्स से ही सोलर रूफटॉप्स लगवाएं। जल्दी कीजिए, ये स्कीम कुछ ही वक्त के लिए दस्तयाब है। ब्रॉट टू यू बाय कश्मीर पावर डिस्ट्रीब्यूशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK और आज के प्रोग्राम में हमारे साथ हमारे मेहमान तशरीफ फरमा प्रोफेसर फयाज अहमद साहब, जो कि डायरेक्टरेट ऑफ एडमिशंस एंड एग्जामिनेशंस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर है। बात कर रहे हैं हम उनसे एडमिशन से रिलेटेड। अभी हमने बात की कि UG के एडमिशंस कैसे होंगे, कब होंगे। अब हम बात कर रहे हैं PG के एडमिशंस, पोस्ट ग्रेजुएशन के एडमिशंस, कब प्रोविजनल स्टार्ट हो जाएंगे, कब बच्चे जो है फॉर्म्स के अप्लाई कर सकते हैं और कब उनके जो है एडमिशंस हो जाएंगे। हाँ, सबसे पहले मैं वापस UG की तरफ आऊँगा, UG प्रोग्राम्स की तरफ से। आप बाग गुलाला की बात कर रहे हैं तो एक बाग सजा हुआ, हमारी यूनिवर्सिटी 5 बाग सजाती है। अच्छा। एक हमारा मेन कैंपस है, अच्छा, वो सबसे बड़ा कैंपस, जैसे मैंने पहले बोला मैक्सिमम डिपार्टमेंट्स वहीं पर है। उसके अलावा हमारे पास 4 ऑफसाइट कैंपसेस हैं। हमारे पास बिल्कुल बगल में IOT इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, जहाँ हमारे इंजीनियरिंग कोर्सेज हो रहे हैं। उसके बाद हमारा कुपवारा कैंपस है जो एक नया कैंपस है। उसके बाद हमारा नॉर्थ कैंपस है और साउथ कैंपस है। तो ये जो UG प्रोग्राम्स हैं, शायद बहुत सारे बच्चों को गलत फहमी है कि UG खाली कॉलेज में होता है, लेकिन हम 26 प्रोग्राम्स ऑफर कर रहे हैं यूनिवर्सिटी में ही UG के लिए। यूनिवर्सिटी में UG के उसमें से 13 प्रोग्राम्स ऐसे हैं कि जिसने भी 12th किया हुआ है किसी भी स्ट्रीम है, वो साइंस से है, आर्ट्स से, कॉमर्स से, ह्यूमैनिटीज से, किसी भी स्ट्रीम में किया हुआ, उसके लिए 13 प्रोग्राम्स हैं। 5 उसमें से इंटीग्रेटेड प्रोग्राम्स हैं, 3 जो 5 ईयर इंटीग्रेट, जो 5 साल बैचलर्स और मास्टर्स दोनों उसमें रहते हैं। जी। एक उनमें से हमारा जो हमने बोला कुपवारा कैंपस है, नया कैंपस है, वहाँ 5 ईयर इंटीग्रेट प्रोग्राम अरबिक में होता है। उसके बाद एक हमारा रिसेंट एक बहुत अच्छा प्रोग्राम 5 ईयर इंटीग्रेटेड मास्टर्स प्रोग्राम इन डाटा साइंस एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जो हमारे मेन कैंपस में होता है। उसके बाद हमारा 5 ईयर इंटीग्रेटेड प्रोग्राम होता है लॉ वाला, BLLB जिसको बोलते हैं, वो हमारे पास 5 जगहों पे होता है। एक हमारा मेन कैंपस है अपना कश्मीर लॉ कॉलेज है नौशहरा में, वितस्ता कॉलेज है नौगांव में, KCA पुलवामा है, उसके बाद सोपोर लॉ कॉलेज है। उसके बाद एक नया कॉन्सेप्ट जो है, जो नेप प्रोग्राम में भी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 चल रही है, उसमें एक बहुत अच्छा आइडिया है डिज़ाइन और ओन डिग्री, कि ये बच्चे को हम यहाँ से थोपते हैं कि साहब आपको साइंस पढ़ना, आपको आर्ट्स पढ़ना, आपको कॉमर्स पढ़ना है। बच्चे को फ्रीडम दीजिए, बच्चे को पहले 3 सेमेस्टर्स में हर किसी सब्जेक्ट में आप डाल दीजिएगा, चाहे वो आर्ट्स हो, ह्यूमैनिटीज़ हो, कंप्यूटर्स हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, नेचुरल साइंसेस हो, अप्लाइड साइंसेस हो, हर किसी में बच्चे को एक ऑप्शन दिया जाता है कि साहब आप 3 सेमेस्टर्स पढ़ो। अच्छा। चौथा सेमेस्टर एक ब्रिज होता है जो फिर उसको कनेक्ट करता है मेन। तो इन 3 सेमेस्टर्स में इस बच्चे को कहाँ डेवलप हो गई होती है इंटरेस्ट, तो वो फिर उसमें चला जाता है। ये भी कोई भी बच्चा ले सकता है जिसने भी 12th किया होगा। उसके बाद हमारे कुछ सर्टिफिकेट कोर्सेज हैं 6 के आसपास में, डिप्लोमा कोर्सेज हैं 3 जो 12th बेस पे हो सकते हैं। इसके लिए एंट्रेंस होता है। तो 2 प्रोग्राम हमारे जो इस 12th वाले बच्चों के लिए हैं, उसमें एंट्रेंस नहीं होता, उसमें 12th के जो मार्क्स आएंगे उसी बेस पे उसका एडमिशन होता है। उसके बाद जो साइंस वाले स्ट्रीम से होंगे वो हमारे पास 4 प्रोग्राम्स हैं। अच्छा। जैसे हमारे मेन कैंपस में इलेक्ट्रॉनिक्स में एक प्रोग्राम लॉन्च हुआ, उसके लिए बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। ये जो कुपवारा कैंपस की हम बात कर रहे हैं, उसमें 2 प्रोग्राम्स हैं, एक फिजिक्स है और एक एनर्जी स्टडीज है, वो भी 5 ईयर प्रोग्राम है। तो इन 4 प्रोग्राम्स के लिए साइंस वाले स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं। तो उसके बाद हमारे कुछ 4 प्रोग्राम्स ऐसे हैं जिसमें कुछ नेशनल लेवल एग्जाम्स होते हैं, उसमें बच्चों को पहले वो एग्जाम क्वालिफाई करना है। अच्छा। उसी स्कोर पे होता है। जैसे हमारा IMBA होता है ना, 5 ईयर्स वाला जो प्रोग्राम, उसमें यू गेट बच्चे ने क्वालिफाई किया होना चाहिए। उसके बाद हमारा B फार्मा है,
اس کے لیے بورڈ پہ ہمارا ایڈمیشن کرتا ہے. اس کے بعد ہمارا بی ٹیک پروگرام ہے. بی ٹیک پروگرام ہمارے 5 برانچز ہیں. ایک ہمارے نارتھ کیمپس میں ہے کمپیوٹرز, اور 4 برانچز ہمارے IOT زوکرا میں. تو اس کے لیے جو ان بچوں نے مینز دیا ہوتا ہے, بیسٹ آف دی 2 ہم کنسیڈر کرتے ہیں. تو یہ گریجویشن کے وسط سے میں نے سوچا کہ تھوڑا بہت اس کی وضاحت کریں, کیونکہ اس کا ابھی امیڈیٹلی ہم نوٹیفکیشن جاری کریں. تو UG میں اور کیا کیا اسی طرح سے آپ لوگ کورسز کراتے ہیں, اس حوالے سے آپ نے تفصیلات دی ہمیں. اب ہم PG کی اور آئیں گے, مگر میرے خیال سے ہمیں ایک اور وقفے کے لیے رکنا ہوگا یہاں پر. تو تب تک آپ بھی دیکھیں کہ کیا کیا اور مزید کورسز جو آپ لوگوں نے اس بار انٹروڈیوس کیے ہیں, اس حوالے سے بھی بات کریں گے تفصیل. ناظرین محترم, یہاں پر رکتے ہیں ایک کمرشل وقفے کے لیے اور آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے. محبت وہی جو دل سے ہو, بات وہی جو دل سے کہی جائے, دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ویلکم بیک. آج کا پروگرام اسٹوڈنٹ کمیونٹی کے لیے بہت ہی اہم پروگرام, کیونکہ یونیورسٹی آف کشمیر میں ایڈمیشنز کے تعلق سے ہم لوگ بات کر رہے ہیں. کئی ایسے اشخاص, کئی ایسے اسٹوڈنٹس بالخصوص جو دلچسپی رکھتے ہیں, کب انہیں اپلائی کرنا ہوگا, کیا کرنا ہوگا, اس حوالے سے تفصیلات ہم دے رہے ہیں. ہمارے آج کے مہمان پروفیسر فیاض احمد صاحب سے, جو ڈائریکٹر ہے ڈائریکٹوریٹ آف ایڈمیشنز اینڈ کمپیٹیٹیو ایگزامینیشنز. اس کے علاوہ ڈپارٹمنٹ آف زالوجی میں درس و تدریس کے عمل کے ساتھ منسلک ہے, وہاں پڑھاتے ہیں. تو پروفیسر صاحب, وہی سوال جو ہم نے اس سے پہلے بھی پوچھا تھا بریک سے پہلے, کہ اب ہم پوسٹ گریجویشن کے تعلق سے بات کریں گے کہ PG میں کیا کیا پروگرامز ہیں اور ایڈمیشن فارمز کب آئیں گے, کب جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپلائی کر سکتے ہیں. جہاں تک اب PG کی بات آئے گی تو ہمارے پاس 63 کورسز, 63 کورسز ہمارے پاس ہیں ان بچوں کے لیے جو گریجویشن یا تو کمپلیٹ کری ہے یا کرنے جا رہے ہیں. اب اس میں بھی ایک وضاحت میں چاہوں گا کہ ایک ٹرانزیشن ہوا. پہلے ہمارے پاس اینول سسٹم تھا, جس میں ہم جو پرانی جنریشن کے لوگ ہیں, اس میں میں بھی آتا ہوں, انہوں نے اسی سسٹم میں پڑھا ہے کہ سال کے بعد ایگزام ہوتا تھا, جس کو ہم اینول سسٹم بولتے ہیں. اس کے بعد وہ چینج ہوا تو سیمسٹر اسکیم آ گئی. کس نے سال میں برڈن زیادہ ہوتا ہے, اس کو سپلٹ کیا 2 سیمسٹرز میں. ٹھیک, تو وہ 3 سال جو ہمارا گریجویشن کا کورس ہوتا ہے وہ 6 سیمسٹرز میں آ گیا. اس کے بعد چوائس بیسڈ کریڈٹ سسٹم آ گیا کہ بچوں کو ایک چوائس دی جائے کہ وہ کون سا کورس پسند کرتے ہیں, اس کورس میں جائے. تو اس کے بعد 2020 میں جو نیشنل ایجوکیشن پالیسی ریوائز ہوئی, اس کے ساتھ جس کو ہم نیپ 2020 بولتے ہیں, تو ابھی کالج میں وہی چلتی ہے. اور جو ہمارے ایفیلیٹڈ کالج ہے کشمیر یونیورسٹی میں, اس میں 2022 میں وہ لاگو ہوا. اس کا مطلب 23, 24, 25. تو آج کی ڈیٹ میں مینس 2025 کے جون کے آس پاس میں وہ بچے 6ٹھا سیمسٹر کمپلیٹ کر چکے. اب یہ کالج میں جو نیپ ہے اس میں ایک آپشن ہے کہ بچہ 4تھا سال بھی کالج میں کر سکتا ہے, یا وہ 3 سال کے بعد ایگزٹ لے کے یونیورسٹی میں داخلہ لے سکتا ہے. تو ابھی جو بچے ہیں جو کالج میں ہیں وہ 6ٹھے سیمسٹر کا ایگزام ان کا جون میں ہوگا. چونکہ ان کا ایگزام جون میں ہوگا, اس لیے ہم نے جون کے آس پاس میں ان کے فارم 15 جون کے آس پاس میں ہم نے ان کے فارمز اجرا کرنے کا سوچا ہے. اور وہ 5 جولائی تک ہوگا, کیونکہ ان کا آخری پیپر جو ہے وہ کچھ 28 جون کے آس پاس میں ہے. تو اس کے بعد ہم نے ان کو بھی, چونکہ وہ ایگزام کے ساتھ بزی ہوں گے, ان کو بھی ٹائم ملنا چاہیے, تو اس لیے ہم نے 5 جولائی تک اس کا ٹائم رکھا آن لائن اپلائی کرنے کے لیے. چونکہ اس میں پروسیجر بالکل سمپل ہے, سارا آن لائن اپلائی, وہ اس کے بارے میں ہم بعد میں بات کریں گے. تو اس کے بعد ہم تب تک ان کا, جب تک رزلٹ آئے گا, وہ پروویژنلی اپلائی کریں گے. لیکن وہ کالج سے بھی ایگزٹ نہ لیں, کیونکہ وہ کالج میں کنٹینیو کر سکتے ہیں. پہلے ان کو دیکھنا ہمارا ایڈمیشن ہوتا ہے یونیورسٹی میں کہ نہیں. ادروائز اب اگر ابھی ایگزٹ لیتے ہیں, گاڈ فاربڈ اگر ان کا ایڈمیشن نہیں ہوا تو پھر ان کو واپس کالج میں داخلہ لینا پڑے گا, وہ ان کے لیے تھوڑا ہیکٹک ہو جائے گا. اس لیے ہم ان اسٹوڈنٹس کو یہی سجیسٹ کرتے ہیں کہ وہ تیاری کریں یونیورسٹی آنے کی, لیکن ابھی ایگزٹ نہ لیں. تو انٹرنس جو ان کے ہوں گے وہ جولائی کے پہلے ہفتے کے آخر میں یا دوسرے ہفتے کے پہلے تاریخ سے لے کے
लग भग हमारे खत्म हो रहा वो एंट्रेंस 28 तारीख तक। अच्छा, जुलाई के 28 महीने जुलाई में तक हमारा इंशाल्लाह वो कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन जैसे मैंने पहले बोला कि बच्चों को अपनी एलिजिबिलिटी तब तक, उनका रिजल्ट तब तक आया होगा, क्योंकि ये लंबा वक्त है। जून में उनका रिजल्ट ना एग्जाम कंप्लीट हो गया, जुलाई में उनका रिजल्ट आएगा इंशाल्लाह। क्योंकि वो कंट्रोलर साहब से हमारी ऑलरेडी बात हुई है, तो कंट्रोलर साहब ने ये बोल दिया है कि हम जुलाई के आखिर तक इनका रिजल्ट देंगे। तो उन बच्चों को जिन्होंने प्रोविजनली अप्लाई किया होगा उनको इंश्योर करना है कि वो अपनी एलिजिबिलिटी 29 तारीख के आसपास में अपडेट करें, ताकि वो एलिजिबल हो जाए। क्योंकि एंट्रेंस में बैठने का मतलब नहीं कि उनका एडमिशन कल हो जाएगा अगर यहाँ से उनका ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुआ। तो साथ ही मैं इसी प्लेटफॉर्म के वसात से उन बच्चों में जो किसी और यूनिवर्सिटी में, जैसे हमारे पास क्लस्टर यूनिवर्सिटी है, हमारे पास सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, हमारे पास इस्लामिक यूनिवर्सिटी है, उन यूनिवर्सिटीज़ में जो बच्चे पढ़ते हैं, और मैंने इनफैक्ट पर्सनली उन यूनिवर्सिटीज़ के जो ज़ोमा हैं उनसे बात करी है कि साहब हमारा कैलेंडर ये है, तो आप भी अपना कैलेंडर ऐसे तरतीब दीजिएगा यूजी लेवल का, मींस ग्रेजुएशन बच्चे अगर इसके आसपास में करते हैं तो वो भी एलिजिबल हो जाएंगे इस एग्ज़ाम में या इस एडमिशन के लिए जो हमारी कश्मीर यूनिवर्सिटी कर रही है। तो यही मेरी रिक्वेस्ट रहेगी सब लोगों से, बच्चों से भी, और जो ज़ोमा है कि अगर हम इस बात को यकीनी बनाएं कि जुलाई के आखिर तक इन बच्चों का जो 6th सेमेस्टर है वो कंप्लीट हो जाए, ताकि कल को किसी बच्चे का ये गिला नहीं हो। जैसे अक्सर पे बच्चे आते हैं, नहीं सर हमने एंट्रेंस दिया था लेकिन रिजल्ट नहीं है, लेकिन हम वेट नहीं कर सकते क्योंकि एंडिंग अगस्त हमारा एडमिशन क्लोज हो रहा है। इनफैक्ट 18 अगस्त से हमारे क्लासेस लगेंगे, जो हमने डीन एकेडमिक साहब से बात करी, क्योंकि हमारी ऑनरेबल वाइस चांसलर मैम वो बड़ी पर्टिकुलर है कि भाई वक्त की कदर करनी है, वक्त पर हर कोई चीज़ होनी चाहिए। तो जब वो उन्होंने वो डेडलाइंस दी तो ऑब्वियसली हमें बात करनी पड़ी, कंट्रोलर साहब से हमें बात करनी पड़ी डीन एकेडमिक से कि साहब कैसे हम डेट्स मुरतब करें। तो हमने वो डेट्स मुरतब करें। तो 18 अगस्त डीन एकेडमिक अफेयर्स ने जो हमारा कैलेंडर निकलता है, एकेडमिक कैलेंडर, उन बच्चों के लिए जो यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं, तो हमें अपना एडमिशन प्रोसेस अलाइन करना उसी के हिसाब से। तो हमारा प्रोसेस भी 18 को तो मेजर हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया, मेजर एडमिशंस हो गए होंगे, और उसके बाद जो कुछ पेंडिंग सीट्स रहती हैं वो कुछ हफ्ते भर उसके बारे में भी हम बात करेंगे। वक्त की आपने बात की, अभी वक्त हुआ चलता है हमें प्रोमो लेने का। अभी हम प्रोमो के बाद अपने मेहमान से जो है बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे.एंड.के। यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर के ताल्लुक से बात हो रही है, वहाँ एडमिशन्स के ताल्लुक से बात हो रही है, यूजी एज वेल एज पीजी के लिए कब से स्टार्ट होंगे, कब उन्हें अपेयर होना है, कब रिजल्ट्स आएंगे और कब वो ज्वाइन कर सकते हैं। तफसीलात ले रहे हैं हम आज के मेहमान से। आप हैं प्रोफेसर फयाज अहमद, डायरेक्टर, डायरेक्टोरेट ऑफ एडमिशन्स एंड कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस। मैं एक सवाल यहाँ आपसे पूछना चाहूँगी, जो कि आप एक अहम ओहदे पर इस वक्त फाइज हैं। NUP 2020 इम्प्लीमेंट हुआ और अभी भी कई ऐसे इंस्टीट्यूशंस हमारे यहाँ जम्मू कश्मीर में वो इस कोशिश में हैं कि हम उन स्टैंडर्ड्स को मीट करें, मैच करें जो कि उसमें बाकायदा दिए गए हैं। तो कोशिश अभी भी जारी है। ऐसे में हमने देखा कि कश्मीर यूनिवर्सिटी की तरफ से भी ये कोशिश जारी थी, जारी रहेगी अभी भी, आप इन प्रोग्रेस ही है हम यूँ कह सकते हैं। एक न्यूज़ आई थी ऐसे उड़ते उड़ते कि इत पे जन बच्चे बड़ चकचाव सान ना तैयार आसान कि यूनिवर्सिटी मज एडमिशन कर वन पतमे वरी हसा सह चकचाव द्रट गोन सह कह, या 1-2 साल ऐसे हुए कि वो जो पहले हमें बच्चों में नज़र आता था, वो जोश खरोश के साथ एडमिशन्स के लिए अप्लाई करते थे, वो नहीं हमें देखने को मिला 2 सालों से। आप इस खबर को अप्रूव भी कर सकते हैं, आप रिजेक्ट भी कर सकते हैं। ये बस एक सवाल है, क्या अत मेन वजह ये थी कि NUP यूजन इम्प्लीमेंट को बचन समझे कि वक्त क्या है, वो आप तफसीलात खुद दे सकते हैं। हाँ इकरा, ये आपने एक अच्छा सवाल किया जो ग्राउंड रियलिटी है जी। लेकिन जैसे मैंने पहले वो ट्रांजिशन में कुछ दिक्कतें हो जाती हैं। जैसे अभी आपको पता होगा जो कॉलेज में एडमिशन होता है वो CUET के बेसिस पे होता है, कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट। तो चूंकि जब पहले ये हुआ
वो बच्चे बिल्कुल बेखबर थे, कब अप्लाई करना है, फिर कैसे एडमिशन लेना है, क्या करना है। तो ये जो एनरोलमेंट है वो कॉलेज में डाउन हो गया। अच्छा, ओब्वियसली हमारा फीडिंग कॉलेजेस से है। जब कॉलेज में नंबर ऑफ स्टूडेंट्स डाउन हो गया तो ओब्वियसली उसका असर यूनिवर्सिटी पर पड़ेगा। लेकिन वो क्योंकि जब भी कोई नया आश्रम आता है उसको ग्रो करने में थोड़ा टाइम लग जाता है। अब की बार मुझे नहीं लगता है कि ऐसी कोई दिक्कत है। और अगर हम एडमिशन की बात करें, कश्मीर में उतना ज़्यादा डाउनफॉल नहीं हुआ एडमिशन्स का। हाँ, जो हमारे ऑफ साइड कैंपसेस हैं, जैसे मैंने कोपवारा की बात करी, वहाँ सीधी सी बात है कि नया कैंपस था, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था। लेकिन हमारे ऑनरेबल वाइस चांसलर मैम बिल्कुल पर्सनल पेन्स ले रही हैं। वहाँ हॉस्टल्स बने हैं, वहाँ कैंपस को बहुत अच्छे से मेंटेन किया हुआ है। मुझे लगता है कि बच्चे अगर वो ऑप्ट करें तो उनको एक नया एक्सपीरियंस मिलेगा, क्योंकि हॉस्टल भी है वहाँ पे, वो जो उसका लैंडस्केप है वो देखने लायक है। मैंने भी नहीं देखा था, लेकिन जब मैंने देखा तो मैं बिल्कुल मुतासिर हुआ। तो इसलिए मैं उसको मतलब बच्चों को ये बोलता हूँ कि साहब आप एक बार विजिट करो, आप मत ले लो डिसीजन आंखें बंद करके, आप वहाँ जाओ और वहाँ देखो। और दो मैंने बोला नए सब्जेक्ट्स हैं वहाँ पे, जो फिजिक्स है और एनर्जी स्टडीज़ हैं, दो नए सब्जेक्ट्स हैं। इंटीग्रेट प्रोग्राम है, 5 साल का है, और 5 ईयर अरबिक प्रोग्राम है वहाँ पे। तो जैसे अभी जब मैं कंट्रोल साहब के साथ, क्योंकि आए दिन हमारी मीटिंग्स रहती हैं, तो नॉर्मली हमारे जो ग्रेजुएशन वाले बच्चे होते हैं, जो आउट गोइंग जिनको हम बोलते हैं, उनकी तादाद 20,000 के आसपास में रहती थी। अच्छा। लेकिन अब की बार अगर हम देखें तो 6-7 हज़ार के आसपास में है। ओब्वियसली इसका मतलब है कि कॉलेज में उस बैच में जो 2022 में हुआ था नेप बेसिस पे, उसमें शायद बच्चों ने अच्छे से एडमिशन नहीं लिया था। लेकिन अब ऐसी सूरत हाल आइंदा नहीं रहेगी। तो ये हम वसूख के साथ बताएंगे कि बच्चों में वही जोश है, वही वलवला है एडमिशन लेने का। हाँ, इतना हम जरूर बोल सकते हैं कि जैसे किसी पर्टिकुलर, मैं अपने जॉलजी की बात करूंगा, वहाँ के भी 3,000 भी बच्चे होते थे। वो हमारे पास कुछ 60 सीटें हैं, 60 सीटों के लिए 3,000 कम्पीट कर रहे थे। वो डाउन हो गया, 2500 पे आ गया, वो डाउन हो गया 1600 पे आ गया, वो डाउन हो गया 1300 पे आ गया पिछले साल। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कम था, लेकिन तब भी हम नहीं बोलेंगे कि 60 सीट्स के लिए 1300 कम्पीट करेंगे। मुझे लगे एक रेस्पेक्टेबल नंबर है। बिल्कुल आपने सही कहा। और इसके अलावा जो है, कुछ स्टूडेंट्स जो होते हैं मुश्किल से एक सब्जेक्ट पास कर दिया, पढ़ लिया और हो गया। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स जो होते हैं ना, उनको एक से ज़्यादा में दिलचस्पी होती है। वो कहीं बार चाहते हैं कि हम अगर पढ़ रहे हैं कोई रेगुलर बेस पे कोई सब्जेक्ट, हम दूसरा कोई सब्जेक्ट डिस्टेंस मोड से पढ़े। तो क्या डुअल डिग्री या डुअल सर्टिफिकेशन के भी उनके पास ऑप्शंस हैं? जी जी, ये भी है। मैं भूल गया था, मुझे बोलना चाहिए था, यहाँ से आपने याद दिलाया। यूनिवर्सिटी ने एक नोटिफिकेशन इशू करा कि ये, क्योंकि ये जो डिस्टेंस मोड है, इसमें बच्चे को साल में 20 दिन के वो कंट्रैक्ट क्लास होते हैं। अच्छा। और जनरली वो छुट्टियों में होते हैं। अच्छा। जब यहाँ से इनका रेगुलर क्लासेस नहीं होते। लेकिन उसमें एक वजाहत की जरूरत है। वो जो ड्यूअल डिग्री का कॉन्सेप्ट है, उसमें एक रेगुलर होगा, एक डिस्टेंस मोड पे होगा। मतलब इंसान दोनों रेगुलर नहीं कर सकता, दोनों डिस्टेंस से नहीं कर सकता। तो एक रेगुलर मोड और एक डिस्टेंस मोड बच्चा कर सकता। अच्छा प्रोफेसर साहब, हमारे पास मुख्तसर सा वक्त है। हम चाहेंगे, सवाल कोई नहीं, बस यही चाहेंगे हम कि कोई ऐसा पॉइंट जो मिस हुआ हो और जो बहुत ज़रूरी हो बच्चों के लिए, स्टूडेंट कम्युनिटी के लिए, कि उसके बारे में जाने, प्लीज़ वो। हाँ, हम एक ही बात बताएंगे कि जो ओपन मेरिट कैंडिडेट्स हैं उनको हाँ, एक बात, 12 क्रेडिट्स, पीछे था 24 क्रेडिट होने चाहिए किसी सब्जेक्ट में। जैसे जॉलजी में एडमिशन लेने के लिए 24 क्रेडिट तब जॉलजी के लिए एलिजिबल, लेकिन उसको रिड्यूस किया गया 12 क्रेडिट्स पे। तो अगर 12 क्रेडिट्स है वो एलिजिबल है, ये एक बात है। दूसरा, जो बच्चे रिजर्व कैटेगरीज में एडमिशन लेना चाहते हैं, अंडर प्रोसेस हम नहीं मानते। उनको आज से उस बात को यकीनी बनाना कि जो सर्टिफिकेट की बेसिस पर एडमिशन लेने जा रहे हैं, वो सर्टिफिकेट उनका वैलिड है उस डेट पे जब हम नोटिफिकेशन इशू करेंगे। तो ये 1-2 पॉइंट्स हैं जिसकी तरफ बच्चों को थोड़ा बहुत तैयार रहना है कि एक, उनको देखना है कि किस किस सब्जेक्ट में ओपन एलिजिबिलिटी वहाँ अप्लाई कर सकते हैं, किस सब्जेक्ट में उनको स्पेसिफिक एलिजिबिलिटी 12 क्रेडिट्स होनी चाहिए, और अगर रिजर्व्ड कैटेगरीज में वो अप्लाई कर रहे हैं तो सर्टिफिकेट उनके तैयार। अच्छा, जाते जाते कोई ऐसा बच्चा जो इस वक्त देख रहा है, अगर उसे ये बातें पूरी तरह से समझ नहीं आई हैं, तो कहाँ आ सकता है ताकि वो तफसीलात ले? 2 चीजें हैं। एक, हमारा डेडिकेटेड वेबसाइट है यूनिवर्सिटी का, उसमें एडमिशन पहला टैब है जी। जब हम खोलते हैं तो पहला टैब एडमिशन, उसके बाद एग्जाम, और उसके बाद डायरेक्टरेट ऑफ एडमिशन एंड कंप्यूटर एग्जामिनेशन, बिल्कुल एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक के साथ है हमारा बिल्डिंग, उसमें हमारा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस टुडे। थैंक यू सो मच। शुक्रिया मुझे करना चाहिए कि मुझे ये बातें पहुंचाने के लिए एक प्लेटफॉर्म। थैंक यू सो मच डॉक्टर फयाज साहब, प्रोफेसर फयाज साहब, बहुत शुक्रिया आपका। और नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आज भी आप हमारे साथ बराबर 9 बजे तक बने रहे। हमें उम्मीद है कि आज के
ہے اس پروگرام سے, جو میں کہ آغاز میں ہی ہم لوگ عرض کر رہے ہیں کہ استفادہ ضرور ملے گا اور ہمیں امید ہے اس کی. لکھ بھیجیے گا, کمنٹ سیکشن اوپن ہے. مجھے اور نفیسہ کو دے آج کے اس پروگرام کو کنکلوڈ کرنے کی اجازت, اس وعدے کے ساتھ کہ انشاءاللہ پھر سے لے کر آئیں گے آپ ہی کا من پسند پروگرام جس کا نام ہے گڈ مارننگ جے اینڈ کے.